अस्सलाम वालेकुम, कैसे मेरे प्यारे रीडर्स। उम्मीद करती हूँ आप लोग होंगे बिल्कुल हैरियत के साथ। और जी मैं आ चुकी हूँ नई किस्त लेकर एक दिन के ब्रेक के बाद। अच्छा, वैसे टू बी वेरी ऑनेस्ट मेरा कल छुट्टी करने का इरादा नहीं था, बट बस ना लिख ही नहीं गई एपिसोड। जैसे कहते हैं लिखने का मूड ही नहीं बना और मैं लिख नहीं सकी। फिर मैंने कहा चलो फिर छुट्टी कर लेते हैं मजबूरन, हालांकि मेरा कोई इरादा नहीं था। हफ्ते तक मुझे था कि मैं लिख लूँगी और फिर अपलोड कर दूँगी, बट मुझसे नहीं लिखी गई। फिर मैंने कहा चलें, अब नहीं मूड बन रहा, नहीं लिखने का दिल कर रहा, तो मेरे ख्याल से फिर हम छुट्टी कर लेते हैं। इवन तो मेरे पास टाइम भी था, बट नहीं लिखी गई एपिसोड, तो इसलिए भी मैंने अपलोड नहीं की। लेकिन आप सबका बहुत ज़्यादा शुक्रिया जो आप लोगों ने ज़्यादा डांट डपट तो बिल्कुल भी नहीं की। ये बात अच्छी है मेरे रीडर्स की कि अगर कुछ की बात कर रही हूँ कि ठीक है, कुछ लोग इजहार भी करते हैं कि आप बता दिया करें, आपको अगर नहीं एपिसोड देने ताकि हम वेट ना करें। ये फेयर इनफ है कि बताना चाहिए मुझे, मैं बता भी देती हूँ। और कुछ तो ऐसे हैं जिस खामोशी से वो नॉवल पढ़ रहे हैं, उसी खामोशी से पोस्ट भी देखते हैं और उनको आइडिया हो जाता है, तो वो फिर उसी खामोशी से चलते बनते हैं। एनीवेज, जो लोग इस नॉवल को पसंद कर रहे हैं उन सबका तो बहुत ज़्यादा शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं, वीडियो को लाइक कर रहे हैं, सबसे बढ़कर कमेंट भी करते हैं, उन सबका बहुत ज़्यादा शुक्रिया। और जो लोग बिल्कुल खामोशी से आते हैं, पढ़ के निकल जाते हैं, कोशिश किया करें आप लोग भी कि कुछ कमेंट कर दिया करें, छोटा से कर दिया करें और लाइक कर दिया करें। जो नए रीडर्स हैं, जो जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया और सब्सक्राइब किए बगैर पढ़ रहे हैं, प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब कर दिया करें। वीडियो को लाइक करना मत भूला करें, उससे रीच जो है वो काफ़ी इंक्रीज़ होती है। जो जिस एपिसोड में ज़्यादा लाइक्स आते हैं वो ज़्यादा उसकी रीच बढ़ती है। तो प्लीज़ आप लोग इस चीज़ को समझा करें और अपनी राइटर को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट किया करें। जो लोग सपोर्ट करते हैं सबका तो भी बहुत शुक्रिया, दिल से शुक्रिया। मेरे ख्याल से हमें बातें नहीं करनी चाहिए, ऑलरेडी काफ़ी वक्त हो चुका है रिकॉर्ड करूँ और एपिसोड आपके हवाले की जाए। चलें जी, एपिसोड की तरफ चलते हैं। हर सितम बेमिसाल किस नंबर 3। अगला दिन चढ़ा और पूरे इस्लामाबाद पर सूरज ने जैसे दिल खोल कर सुनहरी रोशनी से भरे थाल उलट दिए थे। चरिंद परिंद जो कि शदीद बारिशों और सर्दी के बायस अपने अपने घोंसलों में कैद होने पर मजबूर थे, जैसे आज जी से उठे थे। हर तरफ चहकते उड़ते नजर आ रहे थे। काफ़ी दिनों के बाद हर तरफ जिंदगी महसूस की जा सकती थी। बाजारों गलियों में ज़रूरत से ज़्यादा रश था, तो वहीं घरों की छतें भी आज आबाद नज़र आ रही थी। ऐसे में वो एक छत थी जो कि इस वक्त बिल्कुल सुनसान पड़ी थी। छत ही क्या, पूरा का पूरा घर ही खामोश और उदास सा था, बिल्कुल यहाँ रहने वाले उस वजूद की तरह जो कि अभी अभी दिन चढ़े सो कर उठी थी। घुंघरियाले बाल उसके आगे पीछे बिखरे हुए थे। खुद वो स्याह रंग के नाइट सूट में मलबूस थी। दीवार गिर ग्लास वॉल के पीछे खड़ी वो नजरें लॉन में फैली सुनहरी धूप पर मरकूज किए खड़ी थी। कभी कभी हाथ में थामे कॉफी के मग से घूंट भी भर लेती। पिछले कुछ दिनों से जिंदगी उसे मजीद मुश्किल लगने लगी थी। मेहमान बंगिश से जुड़ा उम्मीदों का बुलबुला फटा, तो जैसे अब उसे अपना अपना इस भरी दुनिया में मजीद अकेला लगने लगा था। कोई हर वक्त का साथ तो इन दोनों का कभी भी नहीं रहा था, लेकिन एक उम्मीद सी जुड़ी थी कि उसका भाई मौजूद है। कोई है कि जब कभी उसे ज़रूरत पड़ेगी तो वो उसके पास जा सकती है। कोई है जो उस पर चेक रखता है। खुद अगर वक्त नहीं भी तो भी इसने किसी को उसकी देखभाल के लिए हायर कर रखा है। लेकिन ये सब भी महज जागती आंखों से देखा गया एक ख्वाब, एक धोखा ही साबित हुआ था। फिर दोस्त वो बहुत कम बनाती थी, मगर जो थे अल्तमश आफरीदी से शादी के वाक़े के बाद उनसे भी कता ताल्लुक़ कर लिया। हॉस्टल में जब उसे उन दोस्तों की ज़रूरत थी तब वहाँ कोई नहीं आया, तो फिर वो क्यों अब फिर से उन सबको एक और मौका देती। उसे अपनी ज़िंदगी में एक भीड़ नहीं चाहिए थी। कोई एक भी अपना होता तो वो भी बहुत था, लेकिन उस एक की तलाश आज तक जारी जारी थी। जिंदगी के इस मामले में वो दही दमाद थी। अभी तक ऐसा नहीं था कि आलम उसका दोस्त नहीं था, बल्कि वो उसका बहुत अच्छा दोस्त था। लेकिन जाने क्यों वो मुकम्मल तौर पर आलम पर एतबार नहीं कर पाती थी। एक अरसा उनका साथ गुजरता था, मगर कुछ था जो कि उसे आलम से एक आदमी और मोहतात रहने पर मजबूर कर देता था। शायद उसकी छठी हिस्स
दफ़्तर मोबाइल फ़ोन की रिंग टोन ने उसे अपनी जानिब में तवज्जो किया तो वो चौंकती, अपनी सोचों को झटकती मोबाइल की जानिब बढ़ी थी, जो कि सामने ही कंसोल पर चार्जिंग पर लगा नज़र आ रहा था। आगे बढ़कर रोशन होते मोबाइल फ़ोन को देखा तो आलम कॉलिंग स्क्रीन पर जगमगाता नज़र आने लगा, जिसकी जाने कितनी ही कॉल्स पिछले कुछ दिनों से आ चुकी थी और जिन्हें वो मुसलसल इग्नोर कर रही थी। खैर, कॉल्स जैसे कि किसी और की भी बहुत आ रही थी, मगर आलियाना को उस शख्स को मुंह लगाने का कोई इरादा नहीं था। मेहमान और हारिस साहब भी इसे भी इसकी पार्टी डिनर में आखिरी दफ़ा मुलाकात हुई थी, जिसे याद करके वो सर्द गहरी सांस भर कर रह गई। इसी दौरान इन मोबाइल फ़ोन बज बज कर बंद हो जाने के बाद एक बार फिर सिर थरथराने लगा तो आलियाना ने सर्द सांस भरते इस बार कॉल पिक कर ली। शुक्र है तुमने कॉल तो पिक की। जैसे ही उसने मोबाइल फ़ोन कान के साथ लगाया, आलिम की आवाज़ स्पीकर पर गूंजी थी। नहीं, वो बस मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं थी। कॉफ़ी का सिप लेते उसने लहजे को कदरे हशाश बशाश बनाने की कोशिश की थी। क्यों? क्या हुआ है? सब ठीक है? अगर ज़्यादा मसला है तो मैं आ जाऊँ? वो फ़िक्रमंदी से गोया हुआ तो आलियाना के चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट उभरी थी। नहीं, इसकी ज़रूरत नहीं। तुमसे बात करने के बाद बेहतर फ़ील कर रही हूँ। उसने महज़ आलम का दिल रखने को कहा था कि इसका किसी से भी मिलने का कोई मूड नहीं था। अजीब तरह की बेज़ारी और उकताहट थी जो उसे अपने हिसार में लिए हुए थी। चलो फिर मिल रहे हैं हम, ताकि अब मैं भी अच्छा फ़ील कर सकूँ। आलिम का लहजा अचानक ही भारी गहरा हो गया था या फिर आलियाना को महसूस हुआ था। नहीं आलम, मेरा सच में मूड नहीं है। वो बेचारगी से गोया हुई थी। क्या मतलब है मूड नहीं? मैं कुछ नहीं जानता। मुझे मिलना है तुमसे। गेट अप, शाबाश। और वैसे भी बाहर निकलूंगी तो तबीयत पर मज़ीद अच्छा असर होगा। आलम ने उसे कन्विंस करने की कोशिश की थी, क्योंकि उसे हलियाना से अल्तमश आफरीदी के हवाले से ज़रूरी बात करनी थी। पार्टी में उसने आलियाना और अल्तमश को रूम में अकेला देखा था और जिस तरह देखा था उसका दिमाग उलझ सा गया था। आलियाना की स्याह शाल अल्तमश आफरीदी के कदमों में थी, जबकि वो खुद उलझे बिखरे हुलिये में उसके हिसार में कैद थी। कुछ मिसिंग था, कुछ था जो कि मंजर से ओझल था। अल्तमश आफरीदी का आलियाना को बोलती नीली आंखों से घूरते रहना आलम को परेशान कर रहा था। फिर आलियाना भी तो अल्तमश आफरीदी के सामने नॉर्मल नहीं रह पाती थी। उसकी स्याह आंखों में गुस्सा, नागवारी के तासुरात उभरते मिटते रहते। आलम प्लीज़, मैं कुछ नहीं जानता। मैं अगले 1 घंटे तक तुम्हें पिक कर रहा हूँ। आलम ने बिना कोई मज़ीद एक्सक्यूज़ सुने कॉल काट दी तो आलियाना गहरी सांस भरकर रह गई थी। जानती थी कि अब जाए बिना गुजारा नहीं। एक यही बचा कुचा दोस्त था, इसे तो वो नाराज़ करने का सोच भी नहीं सकती थी। यही वजह थी कि वो गहरी सांस भरती रूम में मौजूद अलमारी की जानिब बढ़ने लगी। लेकिन इसी दौरान उसका मोबाइल फ़ोन फिर से बज उठा था। माथे पर तीवरी चढ़ाए उसने आगे बढ़कर स्क्रीन को देखा और फिर तासुरात पल में पथरीले हो गए थे। क्या क्या नहीं याद आ गया था उसे। आंखों में कुर्ब, उदासी, गुस्से के तासुरात एक साथ उभरे थे। फ़ौरन से पहले कान ना सिर्फ काट दिए बल्कि मोबाइल फ़ोन भी ऑफ कर दिया और खुद फ्रेश होने की गर्ज से वॉशरूम में जा बंद हुई थी। इस्लामाबाद से मीलों दूर उस वादी में पूरे गरूर से सर ताने खड़ी सफ़ेद इमारत पर भी किसी किसी वक्त धूप की सुनहरी किरणें पड़ती नजर आ रही थी, तो कभी रुई जैसे सफ़ेद बादल सूरज के साथ आंख मचोली खेलने लगते। ऐसे में उस इमारत की निचली मंजिल पर बने स्टडी रूम की ग्लास वाल पिछले लॉन की तरफ खुलती थी और जिस दीवार के अंदर वो दोनों कैद नजर आ रहे थे। ये लड़की मेरा दिमाग ख़राब कर रही है अब। बार बार मोबाइल फ़ोन कान के साथ लगाए सिल्की बालों में हाथ फेंकता वो स्टडी रूम में बड़ी बेचैनी का शिकार लग रहा था। वाइट ट्राउज़र और वाइट शर्ट में मलबूस घड़ी में लगे पेंडुलम की तरह वो यहाँ से वहाँ चक्कर काट रहा था। नीली आंखें छोटी छोटी किए वो कभी फिर से मोबाइल फ़ोन पर नंबर डायल करता नज़र आता तो कभी पुरसोच नज़रों से सामने किताबों से सजे रैक्स को देखने लगता, जबकि वहीं अल्हान
लेदर चेयर पर बैठा, चेहरे तले दाएं हाथ की बंद मुट्ठी रखे उसकी हरकतें देख गहरी सांस भर कर रह गया। दिमाग का तो पता नहीं, पर तेरी नीयत जरूर खराब हो चुकी है। नहायत तसल्ली से उसकी उलझी हालत पर चोट की गई थी। बको मत, मैं बहुत सीरियस हूँ। अल्तमश ने उसे डपटते फिर से नंबर मिलाया तो इस बार नंबर ही बंद आने लगा। व्हाट द हेल! शदीद गुस्से और बेबसी से उसने हाथ में थामा मोबाइल फोन अल्हान और अपने दरमियान मौजूद स्टडी टेबल पर दे मारा। एक बात तो बता, तेरा मसला क्या है? अब की बार अल्हान ने कुर्सी की पुश्त छोड़कर कदरे आगे होकर बैठा था। दोनों हाथों की उंगलियों को आपस में मिलाते उसने नहायत दिलचस्पी से सवाल किया तो अल्तमश उसे घूर कर रह गया। जो भी है, लेकिन उस मसले का हल तू तो बिल्कुल भी नहीं, इसलिए चुपचाप बैठ। शदीद झुंझलाहट के साथ वो टेबल के पीछे पड़ी ब्राउन लेदर की चेयर पर बैठकर सर पुश्त के साथ टिका गया। जवाबन इरहान कंधे उचका कर रह गया। पुरसोच नीली नजरें सफ़ेद छत पर मरकूज थी। फिर इनकी चमक बढ़ी। पुरजोश सा होता वो सीधा आगे होकर बैठा और शरारती चमकती आंखें अल्हान के चेहरे पर टिका दी थी। अल्हान ने आईब्रो उचकाते सवालिया अंदाज से उसे देखा। तू तो नहीं, लेकिन तेरा बाप मेरे काम जरूर आ सकता है। चमकती आंखों से उसने मोबाइल फोन मेज से उठाते अल्हान की जानिब फेंका। तेरा दिमाग खराब हो गया है क्या? मोबाइल फोन कैच करते उसने कदरे गुस्से से कहा तो अल्तमश अफरीदी ने मुस्कुराते नफी में सर हिलाया था। मेरी नीयत खराब हो चुकी है। चल अब नंबर फीड कर अपने बाप का। हरी अब इत्मीनान से चेयर की पुश्त के साथ टेक लगाते उसने उसका इत्मीनान गारद किया था। मेरे पास नहीं है नंबर, बड़े सुकून से कहा। हाँ, जैसे मैं तो जानता नहीं तुझे। रोज रात को सोने से पहले लोग महबूबा की व्हाट्सएप डीपी देखते हैं और तू अपने बाप की। चल नंबर डायल कर। अल्तमश अफरीदी की बात पर अल्हान ने ज़ेर लब उसे 2-4 गालियों से नवाजा था। जानता था कि ये शख्स अब अपनी मनवा कर अगला सांस लेगा। करना क्या है तूने? नंबर डायल करते उसने मोबाइल फोन अल्तमश की जानिब बढ़ाते इस्तफसार किया था। तुझे हमेशा हमेशा के लिए अडॉप्ट करने का सोच रहा हूँ। इस शख्स से भी भला किसी सीधे जवाब की तवक्को की जा सकती थी। उसके जवाब पर अल्हान टेढ़े मुंह बना कर रह गया, जबकि दूसरी जानब अल्तमश अफरीदी नंबर मिलाता मोबाइल फ़ोन कान के साथ लगा गया। बल जा रही थी और अब उसे बस कॉल उठाए जाने का बेसब्री से इंतज़ार था। और अब अगर फिर से इस्लामाबाद वापस आए तो इससे कदरे फासले पर बसा ये छोटा मगर पुरसुकून सा गाँव अपनी जानिब मतवज्जो होने पर मजबूर कर देता था, जहाँ के खेतों में दूर से ही सरसों के फूल इस चमकती उजली धूप और सुनहरी रोशनी में आंखों को हैरान कर रहे थे। हवा के दोष पर हिलते खेत रूह तक को ताजगी बख्श रहे थे। सारे गांव को पार करने के बाद एक आखिरी कोने में वो सिर्फ सुर्ख ईंटों वाली हवेली भी जैसे धूप में नहाई मजीद खूबसूरत लगने लगी थी। दूर से ही सफ़ेद गाड़ी आज भी पोर्च में खड़ी नजर आ रही थी। फर्क सिर्फ इतना था कि आज ड्राइवर हवेली के अंदर ही गाड़ी की सर्विस करवाते नजर आ रहे थे, क्योंकि अभी थोड़ी देर में ही उसके साहब लोगों को कहीं निकलना था, जबकि अंदर का माहौल कुछ इस तरह था। मसरूफ से जारिया अफरीदी वाशरूम से कमरे के कई चक्कर लगा चुकी थी। उसकी तैयारी तकरीबन मुकम्मल थी और अब वो ड्रेसिंग के सामने खड़ी ज्वेलरी पहन रही थी। इर्तिज़ा ने हर दफ़ा उसके कमरे में दाखिल होने पर फ़ोन से नज़रें उठाकर उसे देखा। उसके कपड़े भी अलमारी के हैंडल पर लटके हुए थे, लेकिन इर्तिज़ा ने उठने का तकल्लुफ़ भी नहीं किया था। और वैसे भी उसकी तैयारी इतनी लंबी चौड़ी नहीं थी। वो बस अपनी बीवी की तैयारी देख रहा था और देख देख जल भुन रहा था। इसने पिछले 3-4 दिनों में जितनी तवज्जो शबनम और उसके घर वालों को दी थी, इतनी कभी ज़िंदगी में इर्तिज़ा अफरीदी को नहीं दी थी। लेकिन जारिया खुश थी और काफ़ी मुतमईन भी। इसकी खुशी के पेश नज़र ही इर्तिज़ा ने अपना मुंह बंद रखा था, लेकिन आज उसके ज़ब्त का प्याला लगता था छलकने को है। इर्तिज़ा जारिया की पुकार पर उसने चेहरा उठाया था। वो कलाई पर ब्रेसलेट पहनने की नाकाम कोशिश पर झुंझलाई हुई थी। उसे आज चश्मा दुरुस्त करते बिस्तर तक आई, फिर कुछ हिचकिचाते हुए अपने दाएं कलाई और ब्रेसलेट इसकी तरफ बढ़ाया। ये बंद कर दे प्लीज़।
آواز میں بھی واضح جھجک موجود تھی۔ وہ اس رات کے کھانے کے بعد سے ارتزاق سے بہت محتاط ہو گئی تھی۔ اب اس کی توجہ زاریہ کو تکلیف دیتی تھی، اور اگر وہ جھوٹی نکل آتی تو زاریہ فریدی زندہ درگور ہو جاتی۔ اس میں اتنا حوصلہ نہیں تھا اور اسے یقین تھا کہ ارتزاق کے اس پر توجہ وقتی تھی۔ یہ فریدی ولا نہیں تھا، یہاں زارا نہیں تھی، زاریہ تھی۔ ارتزاق آفریدی اس سے صرف دل بہلانا چاہتا تھا اور کچھ نہیں۔ بس انہی سوچوں نے اسے ارتزاق سے مزید فاصلہ رکھنے پر مجبور کر دیا۔ بلکہ رہنے دیں، میں کچھ اور پہن لیتی ہوں۔ جب چند لمحے گزر جانے کے باوجود ارتزاق نے بریسلٹ نہیں تھاما تو وہ ہاتھ ہٹاتی بولی تھی، کیا سوچ کر اس کے پاس آ گئی؟ زاریہ نے خود کو کوسا تھا، لیکن اس کا بازو گرنے سے پہلے ہی ارتزاق اسے تھام چکا تھا۔ تمہارے ڈریس کے ساتھ یہی اچھا لگے گا۔ وہ دوسرے ہاتھ میں سلور نازک سا بریسلٹ لیتا کہہ رہا تھا۔ لہجے میں دنیا جہاں کی نرمی تھی، اور وہ سچ کہہ رہا تھا۔ اس کی پرپل لانگ شرٹ اور کیپری کے ساتھ سلور ایکسیسریز خوب جچ رہی تھی۔ ارتزاق نے 2 سیکنڈز میں ہک بند کر دیا، لیکن اس کی کلائی اب بھی نہیں چھوڑی تھی۔ زاریہ کچھ جزبز ہوئی۔ ارتزاق، ہاتھ چھوڑے میرا اور آپ اٹھ کر تیار ہو جائیں، مجھے دیر ہو رہی ہے۔ ارتزاق نے اس کے ماتھے کے بل گنے تھے اور پھر اس کی کلائی کو جھٹکا دے کر اپنے قریب کیا۔ زاریہ کی سانس رک کر جاری ہوئی تھی، جسے ارتزاق نے بخوبی محسوس کیا تھا۔ مجھ سے کیوں بھاگ رہی ہو؟ اس کی پھیلی ہوئی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے سنجیدہ ترین سوال کیا گیا تھا اور اسے جواب چاہیے تھا۔ زاریہ نے ایک اور کامتی سانس اندر کھینچتے جیسے الفاظ ادا کرنے کی ہمت جمع کی۔ کیوں نہ بھاگوں؟ آواز میں لرزتی ہوئی تھی۔ آپ نے آتے ہوئے کہا تھا کہ میں اپنا کام کروں گی اور آپ اپنا۔ 7 دن یوں گزر جائیں گے۔ اس نے ارتزاق کے سینے پر رکھے ہاتھ کی چٹکی بجائی تھی۔ وہ بمشکل مسکراہٹ چھپا سکا تھا۔ وہ اتنی کیوٹ کیوں تھی؟ زاریہ کی بات ابھی جاری تھی۔ پھر آپ اکیلے پلان بدلنے والے کون ہوتے ہیں؟ اور میں آپ کے چیجک پلان میں آپ کا ساتھ کیوں دوں گی؟ اور کیا ہم بیٹھ کر یہ بات نہیں کر سکتے؟ وہ اس کے سینے پر گری ہوئی ہجل سے انداز میں بولی تھی۔ نہیں۔ ارتزاق نے اس کی کلائی پر گرفت مضبوط کرتے ہوئے دوسرا ہاتھ اس کی کمر پر رکھا تھا۔ ارتزاق، وہ احتجاجاً منمنائی تھی۔ اب میری سنو زاریہ ارتزاق آفریدی، 7 دنوں میں سے 5 دن تو پلان کے مطابق ہی گزر چکے ہیں۔ تم لوگوں کے گھر جا جا کر ان کی شادی کی تیاریاں یوں کروا رہی ہو کہ مجھے کبھی کبھی لگتا ہے ہم یہاں نہ ہوتے تو یہ شادی ہی ممکن نہ ہوتی۔ یہ ہو گئی پہلی بات۔ اور دوسری بات یہ کہ یقین کرو میں بھی یہ سب نہیں کرنا چاہتا، ان سے خود بہت ہو رہا ہے and I don't like it۔ وہ پوری صفائی سے بولا تھا۔ اس کے اختیار میں ہوتا تو وہ واقعی وہ سب نہ کرتا جو اس سے ہو رہا تھا۔ وہ دونوں جب شبنم کے گھر میں بھی ہوتے تو ارتزاق کی بےتاب نگاہیں سے ہی ڈھونڈتی رہتی تھی، حالانکہ وہ مردانے میں ہوا کرتا تھا۔ جانتا تھا وہ یہاں آ سکتی ہے، نہ وہ خود ہی وہاں جا سکتا ہے، لیکن پھر بھی ہر آہٹ پر اس کے کان کھڑے ہو جاتے تھے اور اپنی بے اختیاری پر وہ خود کو کوسنے دیا کرتا تھا۔ پھر آپ کو یہ سب نہیں کرنا چاہیے، وہ لرزتی آواز میں کہتی اپنا ہاتھ چھڑاتے سے دور ہوئی تھی، اور اس دفعہ آواز کے لرزش کی وجہ غصہ تھا بلکہ غضب تھا۔ وہ اس کے لیے اپنی بے اختیاری پسند نہیں کرتا تھا تو اتنی عزت نفس اس میں بھی تھی کہ وہ اس پر اور اس کی بن مانگے توجہ پر لعنت بھیجتی۔ میں اتنی ہی بری لگتی ہوں تو دور رہیں مجھ سے، مت چھوا کریں، نہ پہلے میری تصدیق کیا کریں اور پھر میری کر لینے کے بعد اپنی۔ ہمارا پلان فل پروف تھا، لیٹس سٹک ٹو اٹ اینڈ آئی مین اٹ۔ ارتزاق، اس نے انگلی اٹھا کر جسے تنبیہ کی تھی۔ نہیں تو کیا؟ وہ بھی ٹیک چھوڑ کر سیدھا ہوا تھا، بھوری آنکھیں اس پر سگیڑے رکھی تھی، جس کی گھور سے آنکھوں میں آنسو بھی ٹھہرے ہوئے تھے، لیکن ان میں سختی بھی تھی۔ وہاں ارتزاق آفریدی کے لیے کوئی نرمی نہیں تھی۔ نہیں تو مجھے نانی جان کے پاس جانا پڑے گا۔ پہلے میں نے ان سے کچھ نہیں کہا تھا، لیکن اب بہت کچھ ہے میرے پاس کہنے کے لیے، اور معذرت کے ساتھ ہے کہ مجھے زارا کی ہینڈ می ڈاؤنس نہیں چاہیے، اب سے نہیں۔ وہ سر نفی میں ہلاتی پلٹ گئی تھی، ڈریسنگ سے اپنا بیگ اور موبائل پکڑے اس کا رخ دروازے کی طرف تھا۔
ارتضیٰ کا بے یقینی سے منہ کھلا تھا، لیکن وہ فوراً ہی ہوش میں آتا اس کے پیچھے لپکا۔ وہ زاریہ کو کلائی سے کھینچتے ہوئے اس کی پشت دروازے سے لگا چکا تھا۔ میں تم دونوں بہنوں کا کھلونا نہیں ہوں جس سے ایک کا جی بھر گیا تو دوسرے کے سامنے پھینک دیا۔ اس کی آنکھوں سے جیسے آگ کی لپٹیں نکل رہی تھیں۔ زاریہ نے بے تاثر نگاہوں سے اسے دیکھا تھا۔ کیا وہ یہی بات زہرا سے بھی اسی طرح کہہ سکتا تھا؟ اسے شک تھا، جبکہ ارتضیٰ کی بات ابھی ختم نہیں ہوئی تھی۔ زہرا کون تھی، کیا تھی، میں سب بھول چکا ہوں۔ لگتا تھا نہیں بھولوں گا۔ اس کے انکار کا سوچ کر لگتا تھا کہ جان نکل جائے گی، لیکن دیکھ لو، اس نے انکار بھی کیا، میں زندہ بھی رہا اور اب اسے بھول بھی گیا ہوں۔ میں جب تمہارے پاس ہوتا ہوں تو وہ کہیں نہیں ہوتی زاریہ، یہ بات تم اپنے اس چھوٹے سے دماغ میں بٹھا لو۔ وہ اس کی کن پٹی ٹھونکتا بولا تھا، اور دوبارہ مجھے دادی جان کے پاس جھاننے کی دھمکی مت دینا۔ تم ارتضیٰ آفریدی کی بیوی ہو اور وہی رہو گی۔ میری موت ہی تمہیں اس رشتے سے آزاد کروا سکتی ہے۔ ہم دونوں کی زندگی جیسے بھی اچھی بری گزرے گی ایک ساتھ گزرے گی۔ میں بٹی ہوئی زندگی نہیں گزار سکتا۔ کب تک؟ اس کے خاموش ہو جانے پر زاریہ نے پوچھا تھا۔ وہ ماتھے پر بل ڈالے اسے دیکھ رہا تھا۔ یہ سوال اس کے کس بات کے جواب میں کیا گیا تھا؟ زاریہ نے خود ہی اس کی الجھن دور کر دی۔ مجھ سے کب تک بور ہو جانے کا ارادہ ہے آپ کا؟ اور ارتضیٰ، ہم تینوں میں اگر کوئی کھلونا ہے تو وہ میں ہوں۔ زارا کو مجھ سے کھیلنے اور اکتا کر توڑ دینے میں مزہ آتا تھا، اور لگتا ہے آج کل آپ کا بھی یہی مشغلہ ہے۔ لیکن میں آپ سے وعدہ کرتی ہوں، اگر آپ نے بھی مجھے توڑنے کی کوشش کی تو میں خود کو، آپ کو، اس پوری دنیا کو آگ لگا دوں گی۔ وہ اس کی شرٹ کا گریبان مٹھی میں دبوچے کہہ رہی تھی، اور اس کے بے خوف انداز پر ارتضیٰ اش اش کر اٹھا تھا۔ جب تک میرا دل چاہے گا، مسکرا کر کہتا اس کی مٹھی سے اپنا گریبان آزاد کروا چکا۔ اینڈ آئی ووڈ لائک ٹو سی یو ٹرائی۔ اس کا اشارہ آگ لگانے والی بات کی طرف تھا۔ زاریہ کا ارادہ اسے پھر سے خبردار کرنے کا تھا، لیکن وہ اس کا گال چوم کر پیچھے ہٹ چکا تھا۔ کیا تم مجھے 2 منٹ دے سکتی ہو؟ وہ الماری سے ہینڈل اتارتا کہہ رہا تھا۔ جواباً زاریہ کی بجائے ٹھاک کی آواز کے ساتھ بند ہوتے دروازے نے دیا تھا۔ ارتضیٰ انگوٹھے سے ہونٹ مسلتا واش روم کی جانب بڑھ گیا۔ زارا سے تو اس کی واپسی ہو گئی تھی اور بآسانی ہو گئی تھی، لیکن اسے لگتا تھا کہ زاریہ آفریدی کسی بلیک ہول کی طرح اسے خود میں سمو لے گی، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔ اس ریسٹورنٹ کی ساری بتیاں شام کی اس پہر جل چکی تھی۔ نارنجی رنگ کی شفق آسمان کے مغربی کناروں پر ابھی بھی نظر آ رہی تھی۔ ٹھنڈی ہوا نے سورج کی دن بھر کی محنت پر پانی پھیر دیا تھا، اور فضا میں ہونک زدہ اور جسم کو چیرتی ہوا رچ بس گئی تھی۔ ایسے میں جہاں مشہور و معروف ریسٹورنٹ کا پارکنگ ایریا اس وقت گاڑیوں سے بھرا ہوا تھا، تو وہیں اندر کا ماحول بھی کچھ مختلف نہیں تھا۔ ہر طرف سے کھانوں کی اشتہا انگیز خوشبو بکھری تھی۔ کھانوں سے اٹھتے دھوئیں کچھ ہیٹرز کی گرمائش نے ماحول کو بے حد پرسکون بنا دیا تھا۔ بھانت بھانت کے لوگ اور ان کے علاقائی زبانوں کے ساتھ چھریوں کانٹوں کا شور ہر طرف پھیلا ہوا تھا۔ ویٹرز کہیں مستعدی سے ہاتھوں میں نوٹ پیڈز تھامے آرڈرز لکھنے میں مصروف نظر آ رہے تھے، تو کہیں کھانے ٹیبلز پر سجاتے نظر آ رہے تھے۔ ایسے میں ایک قدرے الگ شیشے کی دیوار کے ساتھ موجود اس ٹیبل پر وہ دونوں ساکت سے بیٹھے تھے، اور ان کے سامنے ہی پرشفیق سے خالد صاحب۔ وہ اس جاب پر نہیں تھے، وہ اس وقت ویمان بخش کے سیکرٹری نہیں تھے، اس لیے ایک پروفیشنل مصنوعی مسکراہٹ کے بجائے ان کا اصل آج التمش آفریدی اور الہان خالد کے سامنے تھا۔ وہ آج التمش آفریدی کو سراہنے والے کی حیثیت سے یہاں موجود تھے۔ دوپہر میں جب التمش آفریدی کی کال آئی تو اس نے پہلی فرصت میں ان سے ملنے کی خواہش کا اظہار کیا تھا۔ خالد صاحب نہیں جانتے تھے کہ وہ کیوں ان سے ملنا چاہتا تھا، لیکن وہ اسے منع نہیں کر سکے تھے۔ وجہ ویمان بخش کے ساتھ ہوئی یہ ڈیل نہیں تھی، بلکہ ان کے اندر موجود ایک مدعی تھا جنہیں التمش آفریدی میں جونیئر فہمان نظر آتا تھا، جو ارادوں کا مضبوط تھا اور معاملہ فہم تو حد سے بڑھ کر تھا، جو نرک تھا۔ آج بھی وہ بنا کسی پروٹوکول کے یہاں تھا، خود کو پی کیپ اور گلے میں پہنے اونی مفرل سے چھپائے وہ رکھ رکھاؤ والا شخص کیجول حلیے میں تھا۔ ساتھ الہان بھی کچھ اسی طرح کے ملتے جلتے حلیے میں تھا۔ ویٹر آیا تو خالد صاحب خاموش ہو گئے۔
جو وہیں بیٹھے بیٹھے کچھ وقت میں ایک عرصہ جی آئے تھے، جن کی سنہری پڑتی آنکھیں ان کے اندر دبے کسی تکلیف دہ مگر حقیقت پر مبنی گزرے وقت پر ایک طویل تھکا دینے والے سفر کو طے کر آنے کی چغلی کھا رہی تھی، جبکہ باقی دونوں جو حنوق بنے خالد صاحب کی باتیں سن رہے تھے چونک کر ویٹر کی مداخلت پر ہوش میں آئے تھے۔ التمش آفریدی نے سب کی پسند کا کھانا آرڈر کیا تو ویٹر کے جانے کے بعد خالد صاحب پھر سے گویا ہوئے، التمش بچے، وہ بہت معصوم اور بے ضرر ہے۔ میں نے اسے نہ صرف اپنی بیٹی کہا ہے بلکہ مانا بھی ہے، اور میں نہیں چاہوں گا کہ کبھی آپ اس پر یہ ظاہر کریں کہ آپ اس کی حقیقت سے تلخ ماضی سے واقف ہیں۔ وہ بہت تناولی ہے، یوں اپنا بھرم ٹوٹتے دیکھ وہ خود بھی ٹوٹ جائے گی۔ سامنے پڑے پانی کا گلاس لبوں کے ساتھ لگائے انہوں نے گلاس خالی کرتے واپس ٹیبل پر رکھا اور ایک نظر ان دونوں کو دیکھا تھا جو کہ جانے کیوں ان سے نظریں نہیں ملا رہے تھے۔ نہیں نہیں انکل، یو ڈونٹ وری، بہت ساری ہمت مجسمہ کرتے التمش آفریدی نے بمشکل کہا تھا، جبکہ کہتے کہتے اس نے چہرہ اٹھا کر خالد صاحب کو دیکھنا چاہا تو نظریں خالد صاحب کے سر کے پیچھے موجود کا منظر دیکھ کر ساکت رہ گئیں، ایک ہی سمت میں جم سی گئی تھی، پورا وجود ہی گویا اس کا سن رہ گیا تھا، نظریں سے ایک منظر سے ہٹنے کو تیار نہیں تھی، جبکہ نیلی آنکھوں کی سرخی اس منظر کو دیکھ بڑھتی ہی جا رہی تھی۔